अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग। कोड है इसका मैक 331, पेज नंबर 32 पे। हम पढ़ रहे थे लेआउट्स के बारे में। उन लेआउट में पहले हमने पढ़ा प्रोसेस लेआउट, फिर प्रोडक्ट लेआउट। आज हम पढ़ेंगे ग्रुप टेक्नोलॉजी का लेआउट। इसके बाद प्लांट लेआउट की अहमियत पर रोशनी डालेंगे। तो पेज नंबर 32 पे है ग्रुप टेक्नोलॉजी का लेआउट। ये मैं पढ़ता हूँ, जो पॉइंट वजाहत तलब है उसकी वजाहत कर दूँगा। उसके बावजूद अगर कोई पॉइंट रह जाए तो आप लेक्चर के एंड पे मुझसे पूछ सकते हैं। तो शुरू करते हैं। इंजीनियरिंग के बेशुमार ऐसे अदारे हैं जो कई प्रोडक्ट बना रहे होते हैं या इतने बड़े प्रोडक्ट बनाते हैं कि उनके हज़ारों अज्जा यानी पार्ट्स होते हैं। इन हज़ारों अज्जा की ग्रुप बंदी इस तरह कर दी जाती है कि हर ग्रुप में आने वाले पुर्ज़ों पर होने वाले अमाल यानी प्रोसेस एक जैसे हों। यूँ इन हम ग्रुप पुर्ज़ों की तकमील के लिए एक मखसूस प्रोडक्शन यूनिट लगाया जाता है। इस तरह हर ग्रुप के पुर्ज़ों के प्रोडक्शन यूनिट अलग-अलग होते हैं। इन अलग-अलग यूनिटों की तरतीब का इस तरह ख्याल रखा जाता है कि असम्बली लाइन पर तमाम अतराफ से पुर्ज़े बर वक्त पहुँचते रहें। प्रोडक्शन के इस तस्वर को ग्रुप टेक्नोलॉजी कहा जाता है। याद रखना है, इस लेआउट में प्रोडक्ट ग्रुप्स की सूरत में, बैचेस की सूरत में तैयार होते हैं और मोस्टली जो कंपोनेंट हैं वो एक ही जगह पे या एक ही फैक्ट्री में तैयार नहीं किए जाते। कुछ कंपोनेंट्स जो होते हैं वो मेन जो फैक्ट्री होती है वहाँ पे तैयार कर लिए जाते हैं और कुछ कंपोनेंट्स जो हैं बाहर ये जो छोटी छोटी दुकानें खोल के एक एक दो दो मशीनें रख के बैठे हैं उनसे तैयार करवा लिए जाते हैं। इन कंपोनेंट्स के ग्रुप बना लिए जाते हैं और फिर उन जितनी भी रिक्वायरमेंट होती है उस साइज़ के ग्रुप बना के इन छोटे छोटे जो मशीन रख के बैठे होते हैं बाहर दुकानों में, इनको वेंडर्स कहते हैं, इनको दे दिए जाते हैं और इन्हें एक टाइम लिमिट दे दी जाती है कि इतने टाइम पे आपने इन तमाम कंपोनेंट्स को वापस लौटाना है। जब ये सारे कंपोनेंट्स फैक्ट्री में पहुंच जाते हैं तो इनको असेंबली लाइन पे पहुंचा दिया जाता है। असेंबली लाइन वो जगह होती है जहां पे तमाम कंपोनेंट्स को जोड़कर एक प्रोडक्ट तैयार की जाती है। ऐसा लेआउट तैयार करना कि पुर्ज़ों के तमाम ग्रुप्स का ख्याल तरतीब के लिहाज से रखा जाए, ग्रुप टेक्नोलॉजी लेआउट कहलाता है। ये इसकी डेफिनेशन है। ग्रुप टेक्नोलॉजी लेआउट एक बहुत ही तफसीली प्लानिंग का काम है जिसमें हर ग्रुप के पुर्ज़ों की तादाद, साइज़, शेड्यूल, इंस्पेक्शन, स्टोरेज और क्वालिटी कंट्रोल का ख्याल हर मुमकिन हद तक रखा जाता है। हज़ल क़ियास रखना होता है। हज़ल क़ियास का मकसद जहाँ तक मुमकिन हो वहाँ तक उसका ख्याल रखा जाता है। यह ग्रुप टेक्नोलॉजी का लेआउट आपको समझ आ गई होगी इसकी, फिर भी जिसकी समझ ना आए मुझसे पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है प्लांट लेआउट की अहमियत। ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है और आपने अच्छी तरह याद करने हैं। 20-25 इसके पॉइंट्स हैं, इनमें से कम 15-16 आपको याद होने चाहिए ताकि आप एग्ज़ाम में लिख सकें। ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है, काइंडली इसको अच्छी तरह तैयार कीजिएगा। पढ़ते हैं इसके बारे में। पेज नंबर 32 पे है प्लांट लेआउट की अहमियत, इम्पोर्टेंस ऑफ प्लांट लेआउट। प्लांट लेआउट की अक़साम पढ़ते वक्त हमने ये देखा कि प्रोडक्ट की किस्म बदलने पर लेआउट किस तरह बदल जाता है। हकीकी बात यह है कि लेआउट की किस्म या इसकी नौइयत का इन्हिसार प्रोडक्ट पर होने वाले प्रोसेस पर है, मगर देखने की बात यह है कि ये लेआउट मुनासिब या मौजू होने से इसके अलावा और क्या क्या फ़ायदे सामने आते हैं।
جس سے اہمیت واضح ہو سکے۔ ذیل میں پلانٹ لے آؤٹ کی اہمیت بیان کی گئی ہے۔ نمبر 1 ہے پروسیس پلاننگ کرنے سے درکار مشینوں کی اقسام اور تعداد کا علم ہو جاتا ہے، مگر یہ معلوم نہیں ہوتا کہ مشینیں لگائی کس ترتیب و ترکیب سے ہیں۔ پروسیس پلاننگ کی طے شدہ ترتیب کے مطابق ہی یہ مشینیں نصب کی جاتی ہیں، لہٰذا اس لے آؤٹ سے مندرجہ ذیل فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ بہتر لے آؤٹ سے ہر کام اپنی ترکیب و تفصیل کے مطابق ہوتا ہے، جس سے غیر ضروری تاخیر کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اچھے لے آؤٹ سے ہم ورکشاپوں کے اندر اور باہر بھی جگہ کا بہتر استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھے لے آؤٹ سے درکار مٹیریل کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، کام کی سپیڈ کا اندازہ کیا جا سکتا ہے، ورکرز کی اضافی حرکات کو ختم کیا جا سکتا ہے، جو وقت ضائع ہوتا ہے اس کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے۔ اچھے لے آؤٹ کی بدولت مناسب سرمایہ کی مدد سے پروڈکشن بڑھائی جا سکتی ہے، کوالٹی بہتر کی جا سکتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں کوالٹی اور کوانٹٹی کو امپروو کیا جا سکتا ہے۔ ہر دو آپریشنوں کے درمیان تاخیر یعنی دیر کو اچھے لے آؤٹ سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ مزدوروں اور ورکروں کی غیر ضروری آمد و رفت کو کم کیا جا سکتا ہے۔ اچھے لے آؤٹ بناتے وقت اگر آٹومیٹک کنویئرز یا اوور ہیڈ کرینز کا استعمال کیا جائے تو ٹائم اور لیبر دونوں کی بچت ہو جاتی ہے۔ اچھے لے آؤٹ سے ورک سٹیشنوں کو نہایت موزوں اور صحیح طریقے سے ڈیزائن کیا جا سکتا ہے۔ افرادی قوت، مشین ٹولز اور سروس پیشہ کی خدمات کو اچھے طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مشینوں کی دیکھ بھال اور انسپیکشن کی سہولیات سے بہتر فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ ہر مقام پر آنے والے پروسیسز کو کم از کم حد تک رکھا جا سکتا ہے۔ بہتر لے آؤٹ سے انڈائریکٹ لیبر اور سپروائزروں کی ضرورت کم از کم حد تک رکھی جا سکتی ہے۔ انڈائریکٹ لیبر وہ لوگ ہوتے ہیں جو مشین کو آپریٹ کر کے آپ کی پروڈکٹ تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ لیبر جو بذات خود پروڈکٹ تیار نہیں کرتی لیکن پروڈکٹ کی کوالٹی اور کوانٹٹی کو مینٹین کرنے میں مدد دیتی ہے، اس کو انڈائریکٹ لیبر کہتے ہیں، اور جو پروڈکٹ تیار کرتی ہے اس کو ڈائریکٹ لیبر کہتے ہیں، جیسے مشین آپریٹر وغیرہ۔ اور انڈائریکٹ میں سپروائزر ہو گئے، فورمینز ہو گئے، کوالٹی کنٹرولر ہو گئے۔ تو وہ لیبر جو پروڈکٹ پر براہ راست کام نہیں کرتی انڈائریکٹ لیبر کہلاتی ہے، جیسے سویپر، باغبان یعنی مالی، کلرک، فورمین، سپروائزر، کوالٹی کنٹرول انسپیکٹر، مینیجرز وغیرہ۔ اچھے لے آؤٹ سے بہتر ماحول پیدا کیا جا سکتا ہے۔ حالات کو قدرے تبدیل کرنے کی گنجائش اچھے لے آؤٹ سے پیدا ہو سکتی ہے۔ اچھے لے آؤٹ کی بدولت کم جگہ سے بہتر فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اچھے لے آؤٹ سے حفاظتی اقدامات کے اطلاق کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ اچھا ماحول دے کر مزدوروں کا کام کرنے کا جذبہ بہتر کیا جا سکتا ہے۔ مستقبل میں فیکٹری کی توسیع ممکن بنائی جا سکتی ہے۔ حادثات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ پروڈکشن کنٹرول کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ بے سود کوششوں کو کم از کم کیا جا سکتا ہے۔ بے سود کوششیں ایسی کوششیں جن سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، فضول میں کی جاتی ہیں۔ یہ وہ پوائنٹس ہیں جو ایک لے آؤٹ کے لحاظ سے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ کوشش کیجئے گا کہ ان پوائنٹ میں جو میں نے انڈر لائن کیے ہوئے ہیں وہ سنٹینس کم از کم آپ یاد کر لیں۔ یہ لیسن کو یاد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ جو اس میں امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں ان کو
अंडरलाइन करके सिर्फ उन्हीं को याद कर लिया जाए, बाकी सेंटेंस तो बंदा बना ही लेता है। उम्मीद है आपको इसकी समझ आ गई होगी, जो नहीं होगी आएगी वो मुझसे आप पूछ सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।